अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो दोस्तों? अल्लाह आप सबको खैरियत से रखें और हमें भी दुआ करें कि अल्लाह हम सबको खैर व आफियत के साथ रखें। इल्म तजवीद क्लास के अंदर आपका खैर मकदम है। अज़ीज़ दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि तजवीद के लुग़वी मानी क्या है और इस्तिलाही मानी क्या है, तजवीद किसको कहते हैं और तजवीद का मौजू क्या है और तजवीद का हुक्म क्या है, उसका मकसद क्या है, एक एक करके इंशाअल्लाह ताला आपको तफसील के साथ बता दिया जाएगा। ये वीडियो आप अपने फ़ायदे के वास्ते देखें और उम्मत के फ़ायदे के वास्ते देखें तो इंशाअल्लाह ताला सब चीज़ें आपको समझ में आएंगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, खैरकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लम। मेरे नबी का पाक इरशाद है कि अगर कोई शख्स बेहतरीन शख्स कहलाएगा, यानी बहुत बेहतरीन शख्स, वो है जो कुरान शरीफ को सीखे सब में पहले और उसके बाद दूसरों को सिखाए, वो सब में अफजल इंसान है। तो इसलिए भाइयों कि सब में पहले हम लोगों को कुरान को सीखना है। कुरान को सीखना इतना ही नहीं बल्कि उसको पढ़ना भी है। कुरान शरीफ को तजवीद से पढ़ने की क्या अहमियत है और किस दर्जे तक है, इंशाअल्लाह ताला एक एक करके आपको बता दिया जाएगा। हम सब में पहले जानेंगे कि कुरान शरीफ पढ़ना कैसे है और कुरान शरीफ को सीखना कैसा है, कुरान शरीफ का एक एक लफ्ज़ कैसा है। कुरान शरीफ का एक एक लफ्ज़ सच्चा और सादिक है। उसको सीखेंगे, उसको पढ़ेंगे, उसको देखेंगे तो भी सवाब मिलेगा। इसलिए भाइयों, हमें सब में पहले कुरान को सीखने की कोशिश करें। अब हम आगे आएंगे कि तजवीद किसको कहते हैं। तजवीद उसको कहते हैं कि तजवीद को अच्छी आवाज़ में, तहसीन आवाज़ में पढ़ने को तजवीद कहते हैं। भाइयों, तजवीद के लुग़वी मानी आते उसी के हैं जो तजवीद को यानी कुरान शरीफ को अच्छे लब व लहजे के साथ पढ़ने को, हमें साफ आवाज़ में पढ़ने को लुग़वी मानी के साथ कहा जाता है। और इस्तिलाही माने आते हैं, कुरान शरीफ के जितने भी हुरूफ हैं 29 हुरूफ हैं। कितने हुरूफ हैं भाइयों? आजकल हम मालूम नहीं होगा 28 या 27। इस ज़माने अगर तारीख उठाकर देखेंगे तो ये हरफ 28 ही थे, क्योंकि हमज़ा को पढ़ा नहीं जाता था। हाँ, अब हम आगे उसे मालूम पड़ा कि अरब वालों ने सब मिलके, बड़े बड़े कुर्रा कराम ने उसको तहकीक किया और एक हरफ यानी वो हमज़ा था। क्या था भाई? हमज़ा। अलिफ से लेकर या तक के 29 हुरूफ हुए। कितने हुरूफ? 29 हुरूफ हुए। हाँ, इस 29 हुरूफ के मखरज भी हैं। कितने मखरज हैं? 18 मखरज हैं। हाँ, 18 मखरज उसके हैं और वो 18 मखरज के साथ उसकी सिफात के साथ पढ़ने को इस्तिलाही मानी कहते हैं। लुग़वी मानी क्या है? किसी काम को उम्दा करना, तहसीन के आते हैं, अच्छा करना, किसी काम को उम्दा करना और अच्छा करना, ये लुग़वी मानी हुए। और इस्तिलाही माने आते हैं हर हरफ को, यानी 29 हुरूफ को, हुरूफ तहजी को, उनके मखरज और इनके तमाम सिफात के साथ पढ़ने को इस्तिलाही मानी कहते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे, उसका मौजू क्या है भाइयों? उसका मौजू ये है कि 29 हुरूफ हैं। कितने हुरूफ हैं? हाँ, तजवीद यानी कुरान, पूरे कुरान शरीफ में अलिफ लाम मीम, सूरह फातिहा से लेकर अलिफ लाम मीम यानी सूरह बकरा की शुरू से लेकर सूरह नास के ख़त्म तक पूरे कुरान शरीफ के अंदर सिर्फ और सिर्फ 29 हुरूफ हमें मिलेंगे। हाँ, यानी पूरे टोटल हुरूफ नहीं बल्कि 29 हुरूफ में ही का हरफ आएगा जिसको हम अलिफ से लेकर या तक पढ़ते हैं। हाँ भाइयों, 29 हुरूफ अगर हमारे सही हो जाएंगे तो पूरी कुरान शरीफ हमको पढ़ने के लिए आसान हो जाएगा। हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद देखो, कितना मुबारक इरशाद है कि तुम में बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। खैरकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लम, कि तुम में बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखाए। तुम में सब में बेहतरीन शख्स को कहलाए। आज हमें कुरान शरीफ को सीखने की ज़रूरत है
قرآن شریف کو جتنا ہم سیکھیں گے اور جتنا ہم اپنے سینے سے بسائیں گے، جتنا اسے دیکھیں گے، جتنا اسے پڑھیں گے، ثواب ہی ثواب ہے۔ بھائیو، آج کل ہم موبائل 10 گھنٹے 15 گھنٹے اور 2 گھنٹے تک ہم موبائل کو دیکھ سکتے ہیں، یا ہم قرآن کو نہیں دیکھ سکتے؟ کتنی گئے گزری امت ہے کہ نبی نے اس قرآن کو اپنے سینے سے لگایا، آج ہم اپنے پردے میں ڈال کر قرآن کو رکھ رہے ہیں۔ آج ہم اس قرآن کو پیچھے رکھا ہے۔ اس قرآن کو ہمیں چاہیے تھا کہ قرآن کو آگے رکھیں، اس کے کیا مقصد ہیں ہمیں اسے دیکھیں۔ ہاں، اس کا مقصد یہ ہے، ہم آگے اب بڑھیں گے کہ اس کا مقصد کیا ہے۔ قرآن شریف کا مقصد یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے ساتھ پڑھنا اس کا مقصد۔ ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حرف بحرف قرآن شریف کی تلاوت فرماتے تھے، اس کے مخرج کے ساتھ، اس کے صفات کے ساتھ۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی تلاوت فرماتے تھے، صحابہ جوش اور ہوش کے ساتھ اس کو سنا کرتے تھے۔ ہاں بھائیو، تو اس لیے ہمیں بھی ایسی کوشش کرنا ہے، ہمیں بھی یہ مقصد ہے کہ ہم الف سے لے کر یا تک کے حروف کو صحیح کریں اور قرآن شریف کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھنے کی کوشش کریں۔ اب ہم اس کے آگے آتے ہیں، اس کا فائدہ کیا ہے؟ ہاں بھائیو، اس کا فائدہ یہ ہے کہ دنیا و آخرت کی تمام بھلائی اللہ ہمیں نصیب فرمائے۔ ہاں، آخرت کی بھلائی کے واسطے ہمیں پڑھنا ہے کہ قرآن شریف کا ایک ایک لفظ سچا اور صادق ہے۔ آج تک 1400 سال سے لے کر آج تک کوئی بھی قرآن شریف کا مقابلہ نہیں کیا۔ ہاں میرے بھائیو، ہاں، قرآن شریف کو ایک ایک لفظ کو صحیح پڑھنا، یہ ہمارا مقصد ہے۔ آج ہم آخرت کی بھلائی کی طرف چھوڑ کر دنیا کی بھلائی کی طرف دوڑ رہے ہیں۔ دنیا کی بھلائی ہمارا مقصد بن چکا ہے، دنیا کی بھلائی ہمارا ایمان بن چکا ہے۔ ہاں، قرآن کا ایک ایک لفظ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ آخرت کی تیاری کرو اور آخرت کی طرف رہو، آخرت کی تیاریوں میں لگ جاؤ۔ قرآن کا ایک ایک لفظ پڑھنا ثواب سے خالی نہیں۔ کتابوں میں آداب القرآن کے اندر یہ بھی لکھا گیا ہے کہ قرآن شریف کو کھول کر اگر دیکھنا اس کا بھی ثواب لکھا جائے گا، قرآن شریف کو دیکھنا اس کا بھی ثواب لکھا جائے گا، قرآن شریف کو چھونا اس کا بھی ثواب لکھا جائے گا، قرآن شریف کو چومنا اس کا بھی ثواب لکھا جائے گا۔ میرے بھائیوں، کتنی بڑی دولت ہمارے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دے کر گئے ہیں۔ اگر ہم اس کو نہیں سمجھیں گے، نہیں پڑھیں گے، علم تجوید کیا ہے اس کو نہیں سیکھیں گے، تو سمجھ لو کہ کل قیامت کے دن سب میں پہلے ہمارا حساب و کتاب ہوگا کہ قرآن آپ کے پاس تھی، آپ نے پڑھا کیوں نہیں؟ آپ کے پاس قرآن کی دولت تھی، آپ اس کو سیکھا کیوں نہیں؟ اس لیے بھائیو، اسی طرح کے ویڈیو آتے رہیں گے کہ ہمارا آخرت کے لیے ذریعہ بن جائے، یہ ہمارا ایمان بن جائے۔ اس لیے انشاءاللہ تعالی جتنا ہو سکا بندے سے کرتا رہے گا۔ آپ بھی دعا کیجئے کہ انشاءاللہ تعالی اسی طرح کے تجوید کے متعلق، علم تجوید کے متعلق باتیں آتے رہیں گی۔ صفات کیا ہیں، صفات متضادہ کیا ہیں، صفات غیر متضادہ کیا ہیں، اور راہ کب پور ہوگی، راہ کب باریک ہوگی، الف سے لے کر یا تک کی جتنے حروف ہیں، خص زغت قز، کتنے حروف پور ہوتے ہیں اور کتنے حروف باریک پڑا جاتا ہے۔ یہ تمام چیزیں، تشدید کسے کہتے ہیں، مشدد کسے کہتے ہیں، سکون کسے کہتے ہیں، ساکن کسے کہتے ہیں، دو زبر کس کو کہتے ہیں، دو زیر کس کو کہتے ہیں۔ اسی طرح اگر ہم کو وقف کہاں پر کرنا ہے، کہاں ٹھہرنا ہے، قرآن شریف کا ہمیں معلوم نہیں ہے۔ قرآن شریف کا ہمیں ایک ایک طریقہ معلوم کرنے کی ضرورت ہے، اسے کہتے ہیں علم تجوید۔ ہم لوگ اسی طرح کی ویڈیو ڈالتے رہیں گے۔ آپ لوگوں سے لاسٹ میں آخر میں وہی امید ہے کہ اگر کوئی ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو اپنے یوٹیوب کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو خیر و عافیت کے ساتھ رکھے، حفظ و امان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے، میں آپ